Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum dear students. I hope all of you will be fine. Today we are going to learn topic General Muhammad Ziaul Haq's era 1977 to 1988. इस टॉपिक में हम जनरल ज़ियाउल हक के दौर में आने वाली चीज़ों वाक़यात के बारे में पढ़ेंगे और इनका जो दौर था वो 1977 से लेके 1988 तक का दौर था। Zulfikar Ali Bhutto announced early elections and held elections in March 1977 कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ऐलान किया अर्ली इलेक्शंस का या टाइम से पहले इलेक्शंस करवाने का और इलेक्शन जो है उनका इनेकाद किया गया मार्च 1977 में। All the notable opposition parties of that time कि उस दौर की काबिल ज़िक्र जो अपोजिशन पार्टीज़ थी या मुखालफ पार्टीज़ थी उस दौर की फॉर्म्ड उन्होंने बनाई एन अलायंस एक जो है वो इत्तेहाद बनाया पाकिस्तान नेशनल अलायंस PNA पाकिस्तान नेशनल अलायंस के नाम से कम्पीट विद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वन द इलेक्शंस पाकिस्तान पीपल पार्टी ने इंतखाबात जीत लिए बट द पाकिस्तान नेशनल अलायंस लॉन्च्ड अ प्रोटेस्ट मूवमेंट accusing पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑफ रिगिंग इन द इलेक्शंस। क्या हुआ कि जो इंतखाबात करवाए गए वो इंतखाबात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जीत लिए, लेकिन जो पाकिस्तान नेशनल अलायंस थी या तमाम मुत्तहिदा पार्टियों का जो एक इत्तेहाद हुआ था उन्होंने क्या किया, शुरू किया एक मूवमेंट या तहरीक जो एहतजाजी थी। क्यों थी कि पाकिस्तान पीपल पार्टी ने रिगिंग की है, धांधली की है इलेक्शन में, इसलिए वो इलेक्शन जीते हैं। टॉक्स बिगेन बिटवीन जुल्फ़िकार अली भुट्टो एंड पाकिस्तान नेशनल अलायंस के बातचीत शुरू हुई जुल्फ़िकार अली भुट्टो और तमाम जो बाकी पार्टियां थी उनके दरमियान टू रिज़ॉल्व द इशू, इस मसले के हल के लिए। दीज टॉक्स वर स्टिल गोइंग ऑन, अभी बातचीत जारी थी व्हेन जब जनरल ज़ियाउल हक इम्पोज्ड मार्शल लॉ, जब जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगा दिया। ऑल पॉलिटिकल पार्टीज़ वर बैंड, तमाम सियासी पार्टियां जो हैं उन पर पाबंदी लगा दी गई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाज अरेस्टेड, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गिरफ़्तार कर लिया गया। इन दिस वे, इस तरह द पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज, इस तरह जो सियासी मंजरनामा था वो बिल्कुल बदल गया। लेटर इसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो वाज सेंटेंस टू डेथ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई। इन नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान मर्डर केस, नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान के कत्ल के केस में। इन हिज एड्रेस टू द नेशन, अपने खिताब में कौम से जनरल ज़ियाउल हक केम टू पावर, जनरल ज़ियाउल हक जो पावर या इक़्तिदार में आए थ्रू मार्शल लॉ के ज़रिए एंड प्रॉमिस टू होल्ड इलेक्शंस इन द कंट्री विद इन 90 डेज़, उन्होंने वादा किया कि वो मुल्क में इलेक्शन करवाएंगे 90 डेज़ के अंदर अंदर। बट द इलेक्शंस वर पोस्टपोन्ड, लेकिन इलेक्शन जो हैं वो पोस्टपोन हो गए या डिले हो गए या उनमें ताख़ीर हो गई ड्यू टू वेरियस रीज़न्स, बहुत सारी वजूहात की बिना पर। फाइनली बिलाखिर 1985 में इलेक्शंस वर हेल्ड ऑन अ नॉन पार्टी बेसिस, इलेक्शन जो हैं वो करवाए गए, इंतखाबात हुए लेकिन गैर जमाती बुनियादों पर। मोहम्मद ख़ान जुनेजो फ्राम सिंध प्रोविंस, सिंध के सूबे से मोहम्मद ख़ान जुनेजो वाज नॉमिनेटेड, वो मुंतखब हुए एज अ प्राइम मिनिस्टर, वज़ीर आज़म के तौर पर। आल्दो अगरचे मोहम्मद ख़ान जुनेजो वाज अ मेंबर ऑफ द नॉन पार्टीसन असम्बली, कि वो बिला तफरीक जो है वो मुंतखब हुए असम्बली में। ही रिवाइव्ड द पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम इन द कंट्री by forming a political party called the Muslim League
کہ انہوں نے بحالی کی یا بحال کیا سیاسی جو نظام تھا یا پارٹی کا نظام تھا ملک میں، بناتے ہوئے ایک سیاسی پارٹی جس کا نام تھا مسلم لیگ، ود دا ہیلپ آف ہز سپورٹرز ود ان 2 months. اپنے جو سپورٹرز تھے یا ان کے جو معاونین تھے ان کی مدد سے 2 مہینے کے اندر اندر انہوں نے ایک سیاسی پارٹی بنائی، اور اس طرح سے ملک میں سیاسی پارٹی کے نظام کو دوبارہ سے انہوں نے بحال کیا۔ In 1985, the 8th Amendment was made to the existing Constitution of Pakistan 1973. 1973 کا جو آئین یا قانون پاکستان میں ایگزسٹ کر رہا تھا یا جو موجود تھا، اس میں 8ویں ترمیم کی گئی۔ The amendment gave the President of Pakistan additional powers. اور یہ جو امینڈمنٹ کی گئی یا تبدیلی کی گئی، اس نے دی صدر کو پاکستان کے کچھ اضافی اختیارات اینڈ کانسٹیٹیوشنل پاورز اور آئینی اختیارات۔ دیز پاورز ور انکلوڈیڈ ان آرٹیکلز 58 آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، اور یہ جو اختیارات ہیں یہ شامل ہیں پاکستان کے آئین کے جو آرٹیکل ہیں 58 میں، under which the President of Pakistan had the power to dissolve the National Assembly of Pakistan. اس پاور کے تحت، یہ اختیار کے تحت، جو صدر ہے پاکستان کا، اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ تحلیل کر سکتا ہے قومی اسمبلی کو پاکستان کی، while he had no power to dissolve the Senate. اور لیکن اس کے پاس یہ اختیارات نہیں ہیں کہ وہ سینٹ کو تحلیل کر سکے۔ According to Article 58(2)(b) of the Constitution of Pakistan، پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 58(2)(b) کے تحت the President of Pakistan could also remove the Prime Minister and his cabinet. جو پریزیڈنٹ ہے، صدر ہے پاکستان کا، وہ کر سکتا ہے ریموو یا ختم پرائم منسٹر اور اس کی کیبنٹ کو۔ Since محمد خان جنیجو was a man of democratic temperament، جو محمد خان جنیجو تھے وہ ایک جمہوری ذہن رکھتے تھے، he could not get along well with جنرل ضیاء الحق، اس طرح وہ جنرل ضیاء الحق کے ساتھ اچھے طریقے سے نہ چل سکے۔ ڈس ایگریمنٹس اروز بٹوین ٹو، ان دونوں کے درمیان کچھ اختلافات ہوئے، وچ لیڈ جنرل محمد ضیاء الحق ٹو یوز ہز پاورز انڈر دا آرٹیکلز 58(2)(b) آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان۔ اختلافات ہوئے اور اس کے بعد کیا ہوا کہ جنرل ضیاء الحق نے اپنا اختیارات جو اس کے پاس تھے، اس نے 58(2)(b) آئین یا قانون کے تحت وہ استعمال کرتے ہوئے ٹو اوور تھرو دا گورنمنٹ آف دا محمد خان جنیجو کی حکومت کا تختہ الٹ دیا، اینڈ ڈیزالو دا نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل اسمبلیز، اور اس نے قومی اور صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر دی آن May 29, 1988 میں۔ دا ریفارمز آف دا جنرل ضیاء الحق آر ڈسکرائب بلو۔ اب جو اصلاحات جنرل ضیاء الحق نے کی وہ ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ۔